अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका टीचर मोहम्मद जिब्रान अलमानी। दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को तो आप जानते ही होंगे, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसे वर्ड प्रोसेसिंग के तौर पे बहुत ही यूज़ किया जाता है। दुनिया में हर 7 में से एक बंदा इस सॉफ्टवेयर को यूज़ करता है। वैसे तो इस सॉफ्टवेयर में बहुत सी चीज़ें हैं जो कि हर कोई जानता है, लेकिन आज मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा कि उनको आप यूज़ करके अपने टाइम कम से कम इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको 10 बेस्ट शॉर्टकट टिप और ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगा, जिससे आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को बहुत अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं। और ये ट्रिक्स वैसे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के हर वर्जन में मौजूद है, पर इनमें से कुछ माइक्रोसॉफ्ट 2013 से ऊपर आपको मैसर हों। तो चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। आई साइट के हिसाब से एडजस्ट करते हैं कि आपके आई साइट वीक है, या आपके एक डॉक्यूमेंट को आपने अच्छे तरीके से देखना है, या किसी तरीके से मदद से आप अपनी स्क्रीन में एडजस्ट करना है, तो आप उसको उतना ही डॉक्यूमेंट को सामने विजिबल रखते हैं। नॉर्मली इसका ऑप्शन जो है वो आपके एक्सट्रीम राइट साइड पर बॉटम में देखेंगे, यहाँ पे जूम इन और जूम आउट का बटन है। इसमें आप इस क्लिक करते हैं, अपने ही रिक्वायरमेंट के मुताबिक उस डॉक्यूमेंट को सेट करते हैं। लेकिन इसको टाइम सेविंग और एफिशिएंटली यूज़ करने का एक तरीका ये है कि आप अपने कीबोर्ड में कंट्रोल का बटन प्रेस करें और माउस पे मौजूद स्क्रॉल अप और स्क्रॉल डाउन से अपने डॉक्यूमेंट को अपने हिसाब से जूम इन और जूम आउट कर सकते हैं। दोस्तों, देखें कितना आसान और टाइम सेविंग तरीका कि जिससे आप अपने डॉक्यूमेंट्स को अपने तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। डिलीट इंटायर वर्ड एट अ टाइम। कोई भी पैराग्राफ लिखते हुए या कोई भी वर्ड लिखते हुए अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो आप उसको डिलीट करते हैं। नॉर्मली हम डिलीट करने के लिए बैक स्पेस का बटन दबाते हैं, जो कि एक एक अल्फ़ाबेट को डिलीट करता है। लेकिन जब हमें इससे ज़्यादा डिलीट करना हो या इससे ज़्यादा टाइम सेविंग बनाना हो और आपको एक एक वर्ड डिलीट करना हो, तो उसको बहुत ही आसान से एक शॉर्टकट की है, जिसे आप याद करें तो और उसको यूज़ करें तो आप बहुत अपना टाइम सेव कर सकते हैं। इसकी शॉर्टकट की जो है कंट्रोल प्लस बैक स्पेस। देखिए मैं प्रेस कर रहा हूँ तो एक एक वर्ड को वो डिलीट कर रहा है, यानी कि हमारे लिए कितना टाइम सेविंग एक शॉर्टकट की है
جس سے آپ اپنے نارملی جب بھی ایم ایس ورڈ یوز کریں اس میں کوئی ایسی مسٹیک ہو جائیں یا ایسا انوانٹیڈ کانٹینٹ یا ورڈ جو آپ ڈیلیٹ کرنا چاہیں تو اس کو آسانی سے ڈیلیٹ کر سکتے ہیں۔ اسمارٹ لک اپ ایک ایسا فیچر جس میں آپ کو کنٹینٹ لکھتے ہوئے کسی بھی ورڈ کے بارے میں براؤز کرنا ہو، اس کی میننگ جاننے ہو یا اس کی آپ کو کوئی بھی براؤزنگ کر کے اس کی ایکسٹرا انفارمیشن چاہیے ہو تو یہ اس میں یوز کر سکتے ہیں۔ نارملی ہم کسی کو کوئی بھی ہمیں اگر فار ایگزامپل فوڈ کے بارے میں ہم آتے ہیں ایک تو الگ سے ہمیں براؤزر اوپن کرنا پڑے گا، فوڈ کو وہاں پہ لکھنا پڑے گا اور وہ ایک ٹائم کنزیومنگ افیکٹ بن جاتا ہے۔ ایم ایس ورڈ کے اندر رہتے ہوئے ہم نے فوڈ کو ویب پر سرچ کرنا ہے، ہم جسٹ اس کو سلیکٹ کریں گے، رائٹ کلک کریں گے اور ہمارے پاس ایک آپشن آتا ہے اسمارٹ لک اپ، اس پہ کلک کریں گے تو رائٹ سائڈ پہ آپ کے ایک اسکرین ویزیبل ہوگی جس میں ہمیں اس فوڈ کے بارے میں ڈیفائن کرے گا، ویکیپیڈیا کی اس کی ایک ہسٹری دکھائے گا، اس کے ویب رزلٹ جو بھی آپ نارملی گوگل پہ جاتے ہیں فوڈ سلیکٹ کرتے ہیں، جو بھی آپ کے ٹاپ کی پوسٹ ہیں وہ آپ کو شو کرے گا، تو آپ اس میں ایزیلی اپنے ورڈ ڈاکومنٹ کے اندر رہتے ہوئے اس کے بارے میں ورڈ کے بارے میں جان سکتے ہیں۔ ریموو انوانٹیڈ فارمیٹنگ، جب بھی آپ کوئی ایسا ڈاکومنٹ ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور اس میں مختلف فارمیٹس موجود ہوتے ہیں، جیسا کہ ابھی آپ اس میں دیکھ سکتے ہیں کہ میرا پیراگراف جو نارملی ہے دا نیو رومن میں ٹائپ ہوا ہے اور اس کے بلٹس جو ہیں مجھے پسند نہیں آ رہے، مجھے اس کے کلر پسند نہیں آ رہے، میں چاہتا ہوں کہ مجھے یہاں پہ یہ فونٹ نہیں چاہیے، مجھے تمام صرف پلین اور ایک فلیٹ فونٹ چاہیے اور یہ تمام انوانٹیڈ فارمیٹنگ میں ریموو کرنا چاہتا ہوں، وہ بھی ایفیشینٹلی ٹائم سیونگ طریقے سے۔ نارملی تو میں یہاں پہ جاتا ہوں ہوم ٹیب میں، آپ کو یہاں کلک کریں تو یہ کلیئر فارمیٹنگ کا آپشن موجود ہے جس میں آپ کسی بھی پیراگراف کو سلیکٹ کرتے ہیں اور کلیئر فارمیٹ کرتے ہیں تو یہ آپ کا فارمیٹ ختم کر دیتا ہے۔ لیکن اس کو ٹائم سیونگ بنانے کے لیے اور بہت ایفیشینٹلی کرنے کے لیے میں ایک کام کرتا ہوں کہ اس کی شارٹ کٹ کی یوز کرتا ہوں۔ پہلے تو میں تمام ڈاکومنٹ سلیکٹ کرتا ہوں، کنٹرول اے، یہ مطلب تمام ڈاکومنٹ سلیکٹ ہو گیا۔ اب میں کنٹرول اسپیس پریس کروں گا تو دیکھیں کتنی جلدی تمام فارمیٹس جو اس میں موجود تھے، جو اس کے فونٹ، بلیٹس اور اس کا سائز، کلر، تمام اب فارمیٹ ریموو ہو چکا ہے جسٹ اس شارٹ کٹ کی سے اور بہت ہی جلدی سے۔ ٹیل می وٹ یو وانٹ ٹو ڈو، ایک ایسا آپشن جس میں کوئی بھی ایسا ایم ایس ورڈ کا آپشن جو کہ آپ کو نہ مل رہا ہو یا سامنے آپ کو ویزیبل نہ ہو رہا ہو، اس میں سمپلی آپ کو سرچ کر کے امپلیمنٹ کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ اگر میں اس پیراگراف کو سلیکٹ کرتا ہوں اور مجھے یہاں پر کوئی بھی کٹ کی یا کاپی کی کمانڈ نہیں مل رہی تو سمپل آپ اپنے مینو بار میں جائیں گے، دیکھیں گے یہاں پہ ٹیل می وٹ یو وانٹ ٹو ڈو آپشن ہے، ایک سرچ ہے، سرچ انجن کی طرح بنا ہوا ہے جس میں آپ جسٹ جا کے دیکھیں گے کاپی، یہ دیکھیں کاپی کو وہ آپ کے سامنے لے آیا، اب جسٹ کلک کرتے ہیں اور اسی طرح اگر آپ کو پیسٹ کرنا ہے تو پیسٹ آپشن کلک کرتے ہیں، یہ آپ کو پیسٹ لے آئے گا، اس میں آپ فردر آپ کی کیٹیگری پہ اسپیشل کوئی بھی آپ نے جو بھی پیسٹ کا فارمیٹ رکھنا ہو اس میں آپ یوز کر سکتے ہیں۔ تو دیکھا دوستو کتنا آسان کہ آپ کو اگر اتنے سارے اس کے فیچرز میں کوئی بھی نہ مل رہا ہو تو جسٹ آپ نے ٹیل می وٹ یو وانٹ ٹو ڈو میں جا کے ٹائپ کرنا ہے اور وہ آپشن آپ کے سامنے ویزیبل ہو جائے گا۔ ملٹیپل ورڈ اور پیراگراف کو جسٹ سم کلک سے آپ سلیکٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر میں نارملی کرسر کو یہاں پہ رکھوں تو یہاں بلنک کرنا شروع کرتا ہے، اگر میں اس کو جسٹ 2 دفعہ کلک کروں تو یہ ایک ورڈ کو سلیکٹ کرتا ہے، اگر میں یہاں پہ 3 دفعہ کلک کروں گا تو یہ پورے پیراگراف کو سلیکٹ کرتا ہے، مطلب کہ آپ کے جسٹ کلکس پہ اتنا ٹائم سیونگ یہ بنا دیتا ہے کہ آپ آسانی سے کوئی بھی پیراگراف، کوئی بھی ورڈ سلیکٹ کر سکتے ہیں۔
क्विकली इंसर्ट लिंक इन अ डॉक्यूमेंट। जस्ट आप एक वर्ड पे क्लिक करते हैं और Ctrl+K प्रेस करेंगे तो ये आपका हाइपरलिंक इसमें सेव कर देता है। नॉर्मली हम राइट क्लिक करते हैं और हाइपरलिंक पे क्लिक करते हैं और आपका कोई भी वर्ड किसी भी डॉक्यूमेंट से लिंक कर देता है। इस प्रोसेस को इतना आसान बना दिया गया है कि आप जस्ट Ctrl+K प्रेस करें और अपना कोई भी डॉक्यूमेंट्स इसमें क्लिक करें और इसको लिंक कर दें। ये देखिए ये आपका वर्ड से लिंक हो गया। अब आपने कंट्रोल करके इस पर जस्ट क्लिक करना है तो आपका वो डॉक्यूमेंट जो आपने क्लिक किया है वो ओपन हो जाएगा। डिफ़ॉल्ट फॉन्ट। MS वर्ड नॉर्मली जब भी आप ओपन करते हैं तो वो कोई भी एक फ़ॉन्ट आपके लिए बाय डिफ़ॉल्ट ओपन कर देता है, लेकिन आप चाहते हैं कि आपको इससे हट के फ़ॉन्ट चाहिए और आप उसको टाइम सेविंग बनाना चाहते हैं। नॉर्मली जो डॉक्यूमेंट ऑफिस वर्क में आप एरियल फ़ॉन्ट यूज़ करते हैं तो सिंपल आप फ़ॉन्ट पर जाएंगे और मैं यहाँ पर एरियल लिख देता हूँ, सेट करता हूँ, उसका बाय डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट 12 रखकर इसको सेट एज डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। तो आपका देखें तमाम फ़ॉन्ट चेंज हो गया। और जब भी मैं न्यू फाइल खोलूँगा तो जब भी यहाँ टाइप करूँगा तो जो आपने डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट सेलेक्ट किया हुआ है, जो चूज़ किया हुआ है, वो आपको मिलेगा। इससे आप अपना कोई भी काम अपने फ़ॉन्ट जो आप चाहते हैं में रहते हुए आसानी से कर सकते हैं। फाइंड एनी वर्ड इन अ डॉक्यूमेंट। एक ऐसा ऑप्शन कि आपके पास एक डिटेल में एक प्रोजेक्ट लिखा हुआ है या एक कंटेंट लिखा हुआ है, उसमें आप एक वर्ड को सर्च करना चाहते हैं, जस्ट Ctrl+F प्रेस करेंगे तो लेफ़्ट साइड पे आप देखेंगे नेविगेशन आ जाएगी। अब मैं इसमें टाइप करता हूँ फूड, तो मुझे ये वो तमाम फूड के वर्ड हाईलाइट कर देगा। उस एक्सट्रीम लेफ्ट में देखें तो उसके रिज़ल्ट आपको इंडेक्स की शेप में दे देगा। अब मैं इसको इंटर करता जाता हूँ तो देखिए कि हर इसने फूड के वर्ड को हाईलाइट किया हुआ है। सेम इसी को आपने अगर रिप्लेस करना है, इस फूड को आपने किसी और वर्ड से रिप्लेस करना है, मौजूद ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे एडवांस फाइंड, रिप्लेस, गो टू के ऑप्शन मौजूद हैं। आप सिर्फ रिप्लेस पे क्लिक करें और उस फूड को किसी भी वर्ड में चेंज कर दें। तो दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और ऐसी मज़ीद वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। शुक्रिया।